आज का दिन कैसा गुजरेगा? बोर्ड्स छठी। आज दिन का आगाज बेजारी और जहनी उलझाव से हो सकता है, जिसकी वजह से आपको अपनी बात वाज़ेह करने में मुश्किल पेश आ सकती है। ऐसे हालात में दोस्तों से मुलाकात या कारोबारी मीटिंग से गुरेज करें, ताकि किसी भी किस्म की गलत फहमी से बच सके। इसके अलावा किसी किस्म की नई सरमायाकारी करने से गुरेज करें और कोई भी नई कीमती चीज़ खरीदने का इरादा मुलतवी कर दें। अगर मुमकिन हो तो अपने दोस्तों की मोहब्बत के बारे में पुरएतमाद होकर अपने जज्बात का इजहार करें। मुमकिन है कि आपकी तवज्जो अपने मामलात से भटक जाए, लेकिन याद रखें कि अगर किसी तरह से आपने कमज़ोरी दिखाई या हालात को सही तौर पर ना समझा, तो बहुत से मामलात आपके लिए मुश्किलात का बायस बन सकते हैं। बुर्ज दिलव। आज सुबह से ही आपका मिजाज बरहम हो सकता है या अपने माहौल से लाताल्लुकी के जज्बात हावी हो सकते हैं। इसलिए आप किसी किस्म के नए कारोबार का आगाज़ करने की कोशिश ना करें। अपने आप को समाजी लिहाज से मुतहरिक करने की कोशिश करके अपने दोस्तों से अपने बारे में गपशप करें, ताकि दिल का बोझ हल्का हो सके। शाम में किसी बुजुर्ग रिश्तेदार की आमद आपका मूड बहाल कर सकेगी। एक लंबे अरसे के बाद सामने आने वाली आसमानी फैसलों की रूह से आप अपने इक़दामात के बारे में बहुत पुरयकीन नज़र आ सकेंगे, जबकि आपका जोश वाज़ेह अंदाज में नज़र आ रहा होगा। और यही वजह होगी कि जज्बात की रूह में बहकर आप किसी दूसरे की बात सुनने को तैयार ना होंगे। बर्ड्स हूट। आज अपने लिए किसी की मोहब्बत या मुस्तकिल रफ़ाकत का इंतखाब करके हर तरह का लुत्फ़ और सुकून हासिल कर सकेंगे। आज अपनी सलाहियतों और कुदरती खूबियों का रुख किसी भी तरह से सियासी सरगर्मियों की जानिब मोड़ सकेंगे। मुमकिन तौर पर मीडिया के अफराद आपके इर्द गिर्द मौजूद हो सकते हैं, जबकि आप खुद भी मीडिया के फ़र्द हो सकते हैं। आपकी फ़नकाराना सलाहियतें किसी तरह अया होकर दूसरों को आपका गर्विदा बना सकती हैं, लेकिन असल में यूँ लगेगा कि आपकी तवज्जो अगले तयशुदा प्रोग्रामों, मंसूबों और कुछ ख़ास किस्म की हिकमत अमली को तरतीब देने पर है। आज अपने बारे में दूसरों के तबसरे सुनकर खुश हो सकेंगे, लेकिन याद रखें कि दूसरों के सामने कुछ भी ज़ाहिर ना होने दें। बुर्ज हमल। आज आपको अपने कारोबारी सफ़र के बारे में बहुत तशवीश हो सकती है, लेकिन ये माली दुश्वारियों की वजह से मनसूख भी हो सकता है, जबकि अपने मुस्तकबिल के बारे में मनसूबा बंदी करने का मौका भी मिल सकेगा। जबकि किसी तकरीब में शमूलियत का मौका मिलेगा, लेकिन आपको ऐसी तकरीब में शमूलियत से इनकार करना होगा, ताकि आप अपने अहल खाना को वक्त दे सकें। आज बेहतरीन वक्त है जब आप खुद को कामयाबी की मंजिल पर पहुंचाने के लिए सोचो विचार कर सकते हैं और अजीम कामयाबी की बुनियाद बआसानी रख सकते हैं। आपको अपने तमाम अहम मसाइल के बारे में मालूमात हासिल करने की दिलेराना कोशिश ज़रूर करनी चाहिए और अपने परेशानी वाले मसाइल को जहन से निकालने की कोशिश करनी चाहिए। वर्ड सौर। आज अपनी ज़ाती वजूहात की बिना पर आप किसी से बातचीत करने से गुरेज करेंगे, जबकि आपको किसी कारोबारी मुआहदे को भी हतमी शक्ल देने से एहतजाज करना चाहिए, चाहे इसमें आपको फ़ायदा ही क्यों न नज़र आ रहा हो। हर हाल में मोहतात रहें और अपने आप को मुलाजमत वाली जगह पर दूसरों से अलग मत रखें, वरना तन्हाई का शिकार हो जाएंगे। अपने आप को समाजी सरगर्मियों का हिस्सा बनाने की कोशिश करें और अपने मौजूदा ख़ानदानी मामलात को ज़्यादा अहमियत ना दें, वरना आपके लिए मुश्किलात पैदा हो सकती है। कुछ अर्सा कबल आपने अपने मकासद के हसूल के लिए जो मेहनत की थी, आज अपनी उसी मेहनत का फल वसूल करने के लिए खुद को तैयार रखें। बुर्ज जोज़ा। आज आपके हुक्मरान सितारे के मनफी असरात आपको तमाम मामलात से बेगाना और लाताल्लुक़ बना सकते हैं, जिसकी वजह से आप में इत्मीनान और सुकून ख़त्म होकर रह जाएगा। ये मूड शाम तक मामूल के मुताबिक आ जाएगा, वरना आपकी जज्बाती कैफियत आपको दूसरों से दूर करने का बायस भी बन सकती हैं। अपने सुकून के लिए किसी दोस्त से मुलाकात करें, वरना मनफी असरात के हामिल दूसरे अफराद से तलखी हो सकती है। आप अपने दिमागी बोझ को कम करने की कोशिश करके ही खुद को हल्का फुल्का महसूस कर सकते हैं। अगर आपने अपनी गैर ज़रूरी मसरूफियात से निजात हासिल करने की कोशिश ना की, तो आपका वक्त बहुत ज़्यादा बेचैनी और बेकरारी की नज़र हो सकता है। वोट सरतान। आज आपको किसी सफ़र और कारोबारी दौरे का आगाज़ ना करना चाहिए और ना ही अपने माली मफादात के हसूल के लिए किसी किस्म की नई समाजी सरगर्मी का आगाज़ करना चाहिए, वरना आपका दिल टूट सकता है। इसके अलावा आपका माली नुकसान भी हो सकता है, लेकिन ऐसे हालात के बावजूद आपकी जज्बाती और प्यार भरी ज़िंदगी मुतासर ना होगी। लेकिन आपको अपने प्यारों की ख्वाहिशात का ख़ास ख्याल रखना होगा। अगर आप तवज्जो न दे पाए, तो इसका मनफी रद्द अमल सामने आ सकता है।
خود کو آگے بڑھانے کے لیے ایسی باتوں سے پرہیز کریں اور سب کی باتوں کو خاص توجہ سے سنیں۔ اپنے دوستوں کی باتوں کو مقدم جانیں اور معمول سے زیادہ اہمیت دیں، جبکہ عملی مدد کے لیے آپ کے پیارے ہی کافی ہوں گے۔ برڈز اسد، آج آپ خلاف معمول بہت بے چین اور بیزار ہو سکتے ہیں، اس لیے اپنے آپ کو اپنے دوستوں اور ساتھ میں کام کرنے والوں سے کسی بھی قسم کی متوقع لڑائی جھگڑے سے بچانے کی کوشش کریں اور اپنے وجدان پر بھروسہ کر کے اپنے معاملات کو قابو میں کر کے معمول کے مطابق بنانے کی کوشش کریں۔ ایسے حالات میں اپنے آپ کو اپنے گھریلو امور میں زیادہ مصروف کر لیں۔ ان وجوہات کی بنا پر ہی آج آپ خود کو بہت زیادہ بااعتماد اور خوش مزاج بنا پائیں گے، جبکہ عام حالات میں جو بات آپ کو ناگوار گزرتی تھی، آج اسی سے استفادہ کر کے اپنے پہلے سے طے شدہ منصوبوں کو آگے بڑھانے میں بھی کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ برڈ سنبلا، آپ کو آج اپنے کام اور حالات سے لطف اندوز ہونے کے یکساں مواقع میسر آ سکیں گے، جبکہ ان سب معاملات میں خوشی کا عنصر اور آپ کا جوش بنیادی حیثیت کا حامل ہوگا۔ چاہے آپ کو ضرورت ہو یا نہ ہو، مگر آپ کو ہر حال میں بھرپور توجہ سے کام لینا ہوگا، چاہے معاملات کاروباری ہوں یا خاندانی۔ آج ہر معاملے کو اپنی انا کا مسئلہ بنا کر ہی حل کرنے میں کامیابی مل سکے گی۔ ٹریفک کے معاملات کو سنجیدگی سے لیں، آج حالات سے لطف اندوز ہونے اور دوسروں سے مفادات کے حصول میں آپ کے لیے سب سے اہم ذمہ داری صرف حقائق سے ہم آہنگی اور آپ کی بھرپور توجہ ہوگی، یا جو کچھ آپ کے ذاتی نظم و ضبط کی وجہ سے سر انجام پا سکا ہوگا۔ برڈز میزان، آج آپ کو اپنی ذمہ داریوں یا فرائض کی انجام دہی سے چاہے کوئی رغبت بھی نہ ہو، مگر ذاتی تسلی اور سکون کے لیے خود کو منظم کرنا بہت ضروری ہوگا۔ آپ کو قدرت کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ آپ مکمل طور پر بااعتماد، خوش فہم اور حالات سے بھرپور فائدہ اٹھانے کا عزم لیے دوبارہ متحرک ہو رہے ہیں۔ اپنے کسی مخلص دوست یا جان جگر سے رابطہ مستحکم کرنے کی کوشش میں آپ کو معمول سے ہٹ کر ہی کوئی انداز اختیار کرنا ہوگا۔ آج اپنے لیے ڈرائیو کا انتخاب نہ کریں، ورنہ کوئی بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ آج آپ کے منصوبوں کا اہم حصہ آپ کا کوئی قریبی دوست ہو سکتا ہے۔ اب اس معاملے میں آپ کا وجدان ہی آپ کا بااعتماد ساتھی ثابت ہو سکتا ہے۔ برڈز عقرب، کسی قریبی دوست سے معاملات طے ہونے کی وجہ سے کسی مخالف جنس کے فرد کو اپنا بنا سکیں گے۔ آج آپ کے حکمران ستاروں کی حرکات اور دوسرے ستاروں سے ملاپ آپ کے لیے کئی اطراف سے محبت بھرے جذبات کا واضح اظہار لے کر آیا ہے۔ آپ میں اگر ہمت ہو اور آپ اپنے شرمیلے پن سے نجات حاصل کر کے کسی کو ہیلو ہائے کہہ سکیں، تو آج آپ کی کوششیں کامیاب ہو سکیں گی۔ آپ بہترین مواقع کے استعمال میں اپنے خاص ارادوں کے ساتھ آگے بڑھنے کا پروگرام ضرور بنائیں۔ اگر آپ کو دوسروں کی کچھ ذاتی معلومات مہیا ہو سکے تو یقین کر لیں کہ تمام معاملات، خاص کر محبت میں، آپ کامیابی دوسروں کو بہت پرجوش کر سکے گی۔ برڈز قوس، آج اہم دن ہونے کے باوجود اپنے حکمران ستارے کی بہترین اور مثبت چال کے نتیجے میں خود کو مطمئن کرنے اور اپنے خوابوں کی تعبیر کے حصول میں مگن ہونے کا بھرپور موقع مل سکے گا۔ کسی قریبی فرد سے تعلقات استوار کر کے نشہ اور جوش مستعان لے سکیں گے، جس کی وجہ سے آپ کوئی محفل بھی سجا سکتے ہیں اور یقینی طور پر متعلقہ فرد کا جوش و خروش آپ کو دیوانہ بنا سکتا ہے۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ آپ براہ راست اپنی کشش اور جاذبیت پر اعتماد کر کے کسی بھی دوسرے فرد کو اپنا ہم نوا بنا سکیں گے۔ آج منعقد ہونے والی کسی بھی تقریب میں شمولیت اور دوستوں کے ساتھ ہلا گلا کرنے کے مواقع میسر آ سکتے ہیں، جبکہ آپ کو ہر حال میں لطف اندوز ہونا ہوگا۔